अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज। गुजारिश ये है कि आपने अगर ये चैनल नहीं देखा, नहीं सब्सक्राइब किया तो इसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसको आपको पाकिस्तान की लेटेस्ट पॉलिटिकल डेवलपमेंट से तो आगाह करते हैं, लेकिन जो इमर्जिंग ट्रेंड्स होते हैं गवर्नेंस के, सिविल राइट्स के हवाले से, उस पर भी हम गुफ्तगू करते रहते हैं। व्लॉग देख लें और अगर आपको पसंद आता है तो उसको शेयर भी करें और लाइक भी करें। लेकिन आज जो हम गुफ्तगू कर रहे हैं वो ख़ास किस्म की इम्पोर्टेंस वाली गुफ्तगू है। वो इस हवाले से इम्पोर्टेंट गुफ्तगू है कि पाकिस्तान के शहरियों के बुनियादी हुकूक से उसका ताल्लुक़ है, और वो हुकूक हैं राइट ऑफ असेंबली और राइट ऑफ मूवमेंट और राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है उससे। ये मसाइल, ये जो हुकूक हैं, ये आम शहरी के भी हैं, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि इनमें से बहुत सारे इम्पोर्टेंट जो राइट्स हैं वो हत्ता कि ये जो पीटीआई की गवर्नमेंट है वो पार्लियामेंट्रियंस को भी देने के लिए तैयार नहीं है। इस्लामाबाद में पार्लियामेंट लॉजेस हैं जहाँ जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं उनके घर हैं, वो वहाँ रहते हैं, उनकी वो रहायश गाह है। उसकी फार्मली जो कस्टोडियन होते हैं वो डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली होते हैं, और वो जो घर जब बन जाता है तो वहाँ हर एक रहने वाला अपनी एक्टिविटी कर सकता है। और ये जो पार्लियामेंट्रियंस हैं, ज़ाहिर है पॉलिटिशियंस हैं तो वो पॉलिटिकल एक्टिविटी भी करते हैं। वो उनके पास लोग, क्योंकि ये मुख्तलिफ़ कॉन्स्टिट्यूंसी से चुने हुए लोग होते हैं, वो भी आते हैं, और मीडिया का इंटरेक्शन भी होता है, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी होती हैं, मुख्तलिफ शोज़ भी होते हैं, अपोजिशन के लोग भी करते हैं, सरकारी लोग भी, सरकारी जो गवर्नमेंट पार्टी होती है उससे भी लोग करते हैं। लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ का गालिबन कल पहला दिन था जो एक हवाले से स्याह तरीन दिन था। ये हुआ कि जो लोकल पुलिस मौजूद थी, पार्लियामेंट लॉजेस के ऊपर ड्यूटी लगी हुई थी, उन्होंने ये हुक्म जारी कर दिया और पार्लियामेंट लॉजेस के दरवाजे बंद कर दिए कि यहाँ अपोजिशन की कोई प्रेस टॉक नहीं हो सकती, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो सकती। हुआ यूँ था कि मुस्लिम लीग नवाज़ की इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी मरियम औरंगज़ेब साहबा, उन्होंने मीडिया को इनवाइट किया था कि पार्लियामेंट लॉजेस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी है। शाहिद खाकान अब्बासी जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब सिंध के एक्स गवर्नर हैं, खुरम दस्तगीर साहब जो एक्स फेडरल मिनिस्टर हैं और इस वक्त भी मेंबर नेशनल असेंबली हैं, और मरियम औरंगज़ेब साहबा और बहुत सारे दूसरे मुस्लिम लीगी रहनुमा वहाँ मौजूद थे। और ये पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर एक कॉमन स्पेस है जहाँ उमूमन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होती हैं। इस यहाँ भी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, और ये जो टेलीविज़न के टॉक शोज़ होते हैं, DSNGs आती हैं, अंदर जाती हैं, और वो जो पार्लियामेंट्रियंस हैं वहाँ से लाइव वो उनका लाइव कट भी होता है, उनके लाइव वीडियो इंटरव्यूज़ भी होते हैं, वो वहाँ से होते हैं। ये रूटीन का मामला है। लेकिन क्योंकि आजकल हुकूमत सख्त दबाव में आई हुई है, प्रेशर में आई हुई है, तो उन्होंने जो काम किया वो ऐसा काम था कि पाकिस्तान, उस पर इंडिकेशन मिल रहा है, अंदाज़ा हो रहा है कि सरकारी जो कैंप है या टॉप ऑफ द गवर्नमेंट जो हुकूमत चला रहे हैं लोग, वो क्या सोच रहे हैं, वो कितने अथॉरिटेरियन हैं, कितने फाशिस्ट अंदाज में वो सोचते हैं। मरियम सफदर साहबा अंदर इंतज़ार करती रहीं कि मीडिया के लोग नहीं आ रहे हैं। आपने पार्लियामेंट लॉजेस बहुत सारे हमारे नाज़रीन ने देखा होगा, ज़ाहिर है उनके एक चौदीवारी है और फिर गेट है, वहाँ एंट्री करवानी पड़ती है, फिर अंदर जिस पार्लियामेंटेरियन के पास जाना होता है उसके पास जाने की इजाज़त दी जाती है। मरियम नवाज़ साहबा इंतज़ार कर रही कॉमन स्पेस में, वो जो बिल्डिंग के अंदर स्पेस है, कि यहाँ मीडिया आएंगी। लेकिन जब मीडिया के लोग आए, जिसमें कैमरा मैन, रिपोर्टर्स, DSNGs वाले आए, वो आए तो उनको पार्लियामेंट लॉजेस के दरवाजे पे ही जो सिक्योरिटी एहलकार थे, पुलिस वाले थे, इस्लामाबाद पुलिस जिसको कहते हैं, ये सियासी असर रसूख से आज़ाद कर लिया हमने पुलिस, वो पुलिस का आशर ये था कि उन्होंने मीडिया को कहा कि आप अंदर नहीं जा सकते, ये बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, आप यहाँ खड़े हो जाएं।
تو میڈیا کے لوگوں نے یہ کیا کہ وہاں باہر ایک چھوٹی سی گرین بیلٹ ہے، وہاں کیمرے لگا کے انتظار کرنے لگے. اور یہ جو سیاسی اثر رسوخ سے آزاد پی ٹی آئی حکومت کی پولیس ہے، وہ یہ کام کر رہی تھی کس کے اشارے پہ؟ ان کو ایس پی نے کہا تھا. ایس پی کو کس نے کہا؟ یہ مریم نواز صاحبہ کو، یہ مریم صفدر مریم اورنگزیب کو بتایا گیا کہ ہمیں ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی نے کہا ہے. اب وہ ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی نے اگر کہا ہے، جو کسٹوڈین ہے، تو یہ ظاہر نہ یہ کوئی پولیٹیکل انفلوئنس نہیں ہے پی ٹی آئی کے نظر میں کہ وہ پولیس کو کس کام کے لیے استعمال کر رہے ہیں کہ میڈیا جس کا فریڈم آف ایکسپریشن کا رائٹ جو ہے، میڈیا کی ایکسیس جو ہے، اس کے موومنٹ کا رائٹ جو ہے، وہ اس کو ریسٹرکٹ کرے. پولیس جو کنسٹیٹیوشنل رائٹ ہے لوگوں کا، وہ اس کو پولیس بریک کر رہی تھی، بریچ کر رہی تھی ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی کے حکم پر. اور وہ جو رائٹ آف ایکسپریشن ہے، فریڈم آف ایکسپریشن ہے جو اپوزیشن کا، جن کا میں نے ذکر کیا کہ شاہد خاقان عباسی اور دوسرے لوگ تھے، ان کا ایک اپوزیشن کے پارلیمنٹرین کے طور پر، ایک شہری کے طور پر رائٹ ہے کہ وہ بات کرے اور وہ اپنے خیالات دیں، لیکن اس کو روکا جا رہا تھا. مسئلہ کیا تھا؟ دیکھیں اس خبر، چھوٹی چھوٹی خبر میں کتنے تھے. ایک تو یہ جو پولیس کو کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہم نے کر لیا تھا، وہ اس کی دعویٰ کی کلئی کھل گئی کہ کیسی کہ پولیس پہ کتنا پولیٹیکل انفلوئنس یہ خود استعمال کرتے ہیں. یہ اس کا اندازہ ہو گیا کہ ایون پارلیمنٹرز کے خلاف بھی لوکل پولیس استعمال کرتے ہیں پارلیمنٹ لاجز میں. پھر دوسرا معاملہ یہ تھا کہ ان کو پتہ تھا کیوں انہوں نے روکا اس لیے کہ ان کو پتہ تھا کہ جو پریس کانفرنس ہو رہی ہے، ایک تو مریم اورنگزیب اور کچھ لوگوں نے 2 دن پہلے اسی جگہ پہ شہزاد اکبر صاحب جو اکاؤنٹیبلٹی کے ایڈوائزر ہیں، ان کے خلاف پریس کانفرنس کی تھی. اس کے بعد غصہ آ گیا تھا سرکار کو، انہوں نے حکم دے دیا تھا ڈپٹی اسپیکر کے معرفت کہ یہ یہاں کوئی پریس ٹاک نہیں ہونے دے اپوزیشن کی. تو اپوزیشن کی پریس ٹاک روکانے کی کوشش کی. پھر دوسرا معاملہ یہ تھا کہ ان کو پتہ تھا کہ براڈ شیٹ پہ ہی بات ہو رہی ہے. براڈ شیٹ کا جو فلم ہے وہ گلے میں پڑ رہی ہے آج کل سرکار کے کہ بھائی تم یہ آپ کے لوگ وہاں کمیشن اور کٹ مانگ رہے تھے، اور وہ کمیشن کٹ مانگنے والے جو براڈ شیٹ کے نام جعلی نمائندے آتے وہ وزیر اعظم تک پہنچ جاتے تھے. یہ ایکسیس کیوں تھی، کیسی تھی، اور یہ کون لوگ تھے جن کو کٹ دیا گیا؟ اتنے ڈالر جو دیے گئے ہیں، ملینز آف ڈالر دیے گئے ہیں، ان میں سے وہی تو کام نہیں ہو رہا ہے کہ پیسے واپس آپ لے رہے ہیں منی کک بیکس کی صورت میں. تو اس بات کو چھپانا تھا. اس بات کو چھپانے کے لیے یہ کیا گیا کہ اپوزیشن کو جو ان کا رائٹ آف ایکسپریشن ہے اور فریڈم آف ایکسپریشن کا جو رائٹ ہے، اس کا گلا گھونٹا گیا. یہی ہوتا ہے ڈکٹیٹرشپس جب آتی ہیں. جو پریکٹیکلی تو یہ ہے نا کہ عمران خان صاحب کی حکومت جیسے کہتے ہیں نا کہ وہ پہلے ہی فرشتے چلا رہے ہیں. اب وہ فرشتے جب چلا رہے ہیں تو عمران خان کے پاس تو کوئی جوابات نہیں ہیں. ان کو پتہ ہے کہ مجھے اس طریقے سے لایا گیا ہے. ان کی اتحادیوں میں توڑ پھوڑ ہے، وہ نو کانفیڈنس کی بات ہو رہی ہے، کچھ ووٹ ادھر جا رہے ہیں، کچھ ووٹ ادھر جا رہے ہیں. تو پریشانی اس حد تک ہے کہ اب وہ فحاشی اسٹیپس پہ آ گئے ہیں، بالکل ڈائریکٹلی ایسے اقدامات پہ آ گئے ہیں جو مارشل لا کے دوروں میں ہوتے تھے. ضیاء الحق کے زمانے میں جب دنگا مارشل لا ہوتا تھا تو یہی ہوتا تھا کہ لوگوں کو پریس کانفرنس کرنے ہی نہیں دیتے، پریس کلبز کو تالے لگ جاتے تھے، جو لکھتا تھا اس کو کوڑے مارتے تھے، ان کو اٹھا لیا جاتے تھے. اب یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے. یہ اس حکومت کا چہرہ ہے جو ابھی نکھر رہا ہے، زیادہ واضح ہو رہا ہے. ہم نے آپ کو اس حوالے سے آگاہی تھی. آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت. اللہ حافظ.